अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर। आप इन्हें देखते हैं, सुनते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, बड़ी पजीराई देते हैं। डॉक्टर उमर फारूक साहब, इन्होंने एक मरतबा फिर आज हमें वक्त दिया। और नाज़रीन, मैं यहाँ आपको बताता चलूँ कि गुज़श्ता दिनों या जब भी मैंने डॉक्टर साहब से वीडियो की, इनके साथ इमरान खान से मुतल्लिक पूछा, तो इनका एक बड़ा एक चीज़ पर ये मुनहसर थे, इनका बड़ा स्टांस था, बड़ा सॉलिड स्टांस था कि जी अदालतों से ही इमरान खान को रिलीफ मिलना है। और इन्होंने मेरे साथ ही गुज़श्ता वीडियो में कहा कि जी इमरान खान का जो ज़ायचा है, अब उसको देखते हुए इमरान खान को मज़ीद जेल में नहीं रखा जा सकता। फिर हमने देखा कि आज सबसे ज़्यादा खतरनाक जो इमरान खान के खिलाफ मुकदमा था साइफर का, जिसमें सज़ाए मौत, उम्र कैद, 14 बरस की कैद, इस तरह की बातें हो रही थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया साइफर का मुकदमा और वो खत्म हो गया तकरीबन। मतलब कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये करार दे दिया कि साइफर में इमरान खान के ऊपर जो इल्जामात लगाए गए हैं वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। तो अब एक और मसला आज हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड सुप्रीम कोर्ट ने दरखास्त लगाई, इलेक्शन कमीशन को अहकामात दिए। मगर आज रात अब से चंद लम्हे कबल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो बल्ले का निशान था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीन लिया है। अब क्या सूरत हाल होगी, जायचा क्या बताता है, बल्ले का निशान वापस मिलेगा, इसमें अदालतों का क्या किरदार होगा, इस सारी सूरत हाल में डॉक्टर साहब से पूछते हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब, आपकी एक और पेशन गोई दुरुस्त साबित हुई। तो क्या आप बताते हैं कि इंतखाबात आने वाले हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान मिल रहा है या नहीं मिल रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब वसीम साहब, बात ये है, मैंने पहले अर्ज किया था कि इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है। हम तो ऐसे डेटा कलेक्टर हैं, छोटे से अंदाजा लगाने वाले बंदे। अलीम ज़ात अल्लाह की है, बड़ा नाम अल्लाह का है। गुजारिश ये है कि ये जो मैंने अर्ज किया था कि सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा। आज सूरज बुर्ज चेंज कर गया है, और जो ही उसने बुर्ज चेंज किया, मैथमेटिकली अगर इस अलजबरा को पढ़ें, तो आज जो सूरज है उस वो मूव होके चला गया है बुर्ज-जद्दी में। और पहले वो खान साहब के पहले खाने में था, अब दूसरे में चला गया है। तो खान साहब को उसने अपनी पूरी ताकत देना शुरू कर दी है। पहले भी दे रहा था, ये नहीं कि पीछे नहीं दे रहा था, पहले भी दे रहा था, अब और तरस से ज़रा दे रहा है। ठीक है जी? तो हमें नज़र आ रहा था कि जब ये ज़ायचे के दूसरे खाने में आएगा, तो ये यहाँ पे ट्रायंगल बनाएगा, जो हमने बात की कि 5 तारे एक लाइन में आ रहे हैं। आज देखिए वसीम साहब, आज पहला दिन है। तो पहले दिन ही सुप्रीम कोर्ट ने ना सिर्फ रिलीफ दिया, बल्कि उन्होंने साइफर ही उड़ा के रख दिया। अब आपको भी लोग कमेंट्स करते हैं, मेरे भी हैं चाहने वाले दोस्त जो मुझसे बड़ा मैसेज करते हैं। कोई लोग परेशान होते हैं, फिर मुझे मैसेज करते हैं और वो कहते हैं, यार आप तो तसल्लियाँ दे रहे हो, यहाँ ये हो गया। बल्कि एक तो मुझे ऐसा फ़ोन आया जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब इमरान खान को बस सज़ा होने लगी है, अभी फैसला महफूज हो गया है। मैंने कहा देखते हैं यार, फिर आगे जाके क्या होता है। अब हम कोई गैब तो हम जानते नहीं हैं। हमारा डेटा कलेक्शन का एक इल्म है छोटा-मोटा, और उसमें इमरान खान के ज़ायचे में अब बेहतरी आ रही है। ख़ैर अल्लाह की करम से वही हुआ। साइफ़र भी उड़ गया और उसमें कुछ ना रहा। अब दूसरी बात ये है कि मैंने अर्ज़ किया था कि 27 जो 29 दिसंबर तक जो ज़ोहरा है, वो खान साहब के ज़ायचे के 12वें खाने में है। तो लिहाज़ा थोड़ा-सा वक़्त अभी और लगेगा, वो भी इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, दूसरा जो आपका सवाल है कि क्या बल्ले का निशान इन्हें मिलेगा? देखिए वसीम साहब, अ, जो बंदा स्ट्रॉन्ग होता है ना, बाय बर्थ ज़ायचा स्ट्रॉन्ग लेके पैदा होता है। आज मैं दोस्तों को उसकी एक मिसाल भी पेश करता हूँ। मैंने एतजाज़ हसन साहब से 2008 में कहा, माशाल्लाह एतजाज़ साहब हयात हैं, तो मैंने 2008 में एतजाज़ हसन साहब को उनका ज़ायचा बना के प्रेडिक्शन की कि एतजाज़ साहब, इस मुल्क में मशरिक़ से लेके मग़रिब तक आपकी शोहरत का बंदा नहीं मिलेगा। उसकी मैंने उन्हें दलील दी कि आपके ज़ायचे के 4 जो सितारे हैं हाल के खाने के, वो चारों के 4 स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। तो उस वक़्त उन्हें दुनिया में ग़ालिबन बहुत आला दुनिया ने कहा कि ये पता नहीं कौन से नंबर, मुझे अब याद नहीं है, गलती ना हो जाए, फलाँ नंबर का ज़हीन आदमी है। दुनिया ने ये कहा, और वो उस वक़्त में सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी बने। अब ज़ायचा हम जी। इसी तरह पढ़ते हैं। अब खान साहब का जब हम ज़ायचा पढ़ते हैं, तो वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो इनसे ये निशान लें, ना लें, जो मर्ज़ी कर लें, जिसकी अल्लाह ताला ने मुकद्दर लिखा है ना, वो वही होके रहना है। ये छोटी-छोटी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ना। क्योंकि खान साहब का मैंने अर्ज़ किया ना,
کہ میں نے اتنا ذائچہ پیدائش اتنا اسٹرانگ کبھی کسی کا نہیں پڑھا. ٹھیک ہے نا جی. اب میں تو اپنی بات پہ قائم ہوں, جو میرا اندازہ ہے, میں کوئی حرف آخر تھوڑا ہوں, یا میں نے پوری دنیا کے ذائچے تھوڑا بنائے ہوئے ہیں, لیکن جتنے میں نے آج تک ذائچے بنائے ان میں سے خان صاحب کا ذائچہ بڑا اسٹرانگ ہے. تو ان کو یہ چھوٹے موٹے ہتھ کنڈوں سے کوئی فرق نہیں پڑنا, یہ ان کو بلے کا نشان دیں یہ نہ دیں, میری کیلکولیشن ہے کہ وہ ونر ہیں. اور آج آپ دیکھیے, آج پہلا دن ہے سورج کے بدلنے کا. جو ہماری پریڈکشن تھی 5 تارے ایک لائن میں, آج تو پہلا دن ہے جناب, ابھی تو آگے ٹائم چلنا ہے. بالکل, ابھی ٹائم چل رہا ہے. آج ہم نے دیکھا, میں خود عدالت میں ڈاکٹر صاحب کور کرتا ہوں, تو جس طرح جی عمران خان صاحب کو مختلف مقدمات میں پھنسایا جاتا ہے, تو عمران خان کے لیے یہ جمعہ جو تھا یہ بڑا بابرکت ثابت ہوا. نہ صرف سائفر کا مقدمہ اڑا, بلکہ سپریم کورٹ میں جسٹس اطہر من اللہ ہوں, دیگر ججز ہوں, انہوں نے نگران حکومتوں, الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف جو فیصلے میں لکھا, جو آبزرویشنز دیں, اور اس کے ساتھ یہ بھی حکم دیا کہ پی ٹی آئی کو انتخابات میں لیول پلینگ فیلڈ دیں, پکڑ دھکڑ نہ کریں. اب اس کے بعد کچھ یوں ہوا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جب کوئی ہربا نہیں رہا, تو انہوں نے اب بلے کا نشان چھین لیا. پاکستان تحریک انصاف بھی تیار ہے, انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی ہمیں پہلے پتا تھا یہ فیصلہ آنے والا ہے, لہٰذا اب ہم پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں. اور اگر ماضی میں ڈاکٹر صاحب میں آپ کو اپنا تجربہ بتاؤں, پوری ملک کی عدالتوں میں سے خیبر پختونخوا میں پشاور ہائی کورٹ وہ عدالت ہے جو بغیر کسی ڈر کے ہر معاملے میں, جہاں پر قانونی طور پر عمران خان کو پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف ملتا ہے اور انہیں نگران حکومتیں نہیں دے رہی ہوتی, پشاور ہائی کورٹ دیتی ہے. تو اب بلے کا معاملہ وہاں آئے گا, تو ممکنہ طور پر جیسا کہ آپ نے بھی پریڈکٹ کیا, اور اگر میں قانونی طور پر کچھ لوگوں سے بات کی میں نے, تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ بلے کا نشان واپس آ جائے گا. مگر ایک آخری کمنٹ کر دیجئے, پھر ہم ذرا کل کے روز ایک اور نشست رکھیں گے. ناظرین کے بھی بہت سارے سوالات ہیں, وہ ہم ذرا تفصیل سے ویڈیو کریں گے کہ ماضی میں آپ کی کون کون سی پریڈکشن تھیں, آگے کتنا اہم وقت آ رہا ہے. اب انتخابات آ رہے ہیں, کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو رہے ہیں, لوگ جمع کروا رہے ہیں, پی ٹی آئی سے چھینے بھی گئے. اس ساری صورتحال میں انتخابات آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اگلا سال اور اگلے سال میں انتخابات پاکستان تحریک انصاف اس مشکل سے نکلے گی اور جیتے گی؟ وسیم صاحب, میں تو ابھی بھی اپنی پریڈکشن پہ قائم کہ انتخابات ہوں گے اور انشاءاللہ خان صاحب جیتیں گے. یہ ان کے بس سے باہر باتیں ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو خان صاحب کا مقدر ہے وہ کوئی چینج نہیں کر سکتا. الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں, یہ چھوٹے موٹے ہتھ کنڈوں سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑنا. ان کا مقدر بڑا اسٹرانگ ہے, اور میں اس کی دلیلیں کئی دفعہ دے چکا ہوں. اور ابھی آپ آگے دیکھیے گا آگے کیا ہوتا ہے, ابھی آگے صورتحال اور ہونی ہے. اور میں نے عرض کیا تھا کہ خان صاحب انٹرنیشنل لیول کے آدمی ہیں, یہ تو ان کو انڈر اسٹیمیٹ کیے بیٹھے تھے. اب خان صاحب کی ضمانت جو ہو گئی ہے, یہ وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ ستارے ایک لائن میں آ گئے ہیں, تو خان صاحب کو فائدہ دینے لگا. ابھی آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا, اور بہت ساری باتیں تبدیل ہوں گی انشاءاللہ. اور ہم دیکھیں گے اپنے ایسٹرالوجی کے حساب سے ہماری پریڈکشنز کیا ہیں اور آنے والا وقت کیسے ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, صرف ایک آخری سوال ہے, اس کا جواب دیجیے گا, مگر اس سے پہلے کامنٹ کرتا چلوں کہ آپ کی جتنی بھی عدالتوں سے متعلق پیشن گوئیاں تھیں, مجھے یاد ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئے یا جتنے بھی کردار اس دور تھا, آپ نے کہا کہ عدالتوں سے پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف ملے گا. پھر ہم نے دیکھا بھی صحیح کہ بہت سارے معاملات میں ملا بھی. اب آج ایک اور نیا کام ہوا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی, ان کے ایک رہنما ہے فیصل کریم کنڈی صاحب, انہوں نے آ کے آج ایک بیان دیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کا جو دشمن ہے اور جو ہمارا دشمن ہے وہ ہے ایک. میں تو کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اور ہم مل کے الیکشن لڑتے ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو اچانک پی ٹی آئی کی محبت کیوں یاد آ گئی, انہیں پاکستان تحریک انصاف کی ضرورت کیوں پڑ گئی, انہیں عمران خان کی ضرورت کیوں پڑ گئی, یہ ذرا بتائیے گا. آپ کو یاد ہوگا ہم نے اس موضوع پہ بات کی تھی, اور ہماری ہسٹری میں یہ بات ہوئی تھی کہ پرویز الہی صاحب کا ستارہ اور بلاول بھٹو کا ستارہ میری کیلکولیشن میں خان صاحب کے دماغ میں ہے. فائدہ تو انہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا وسیم صاحب, ساری دنیا کہہ رہی تھی پرویز الہی صاحب کو پکڑ لیا, پرویز الہی صاحب خان صاحب کو چھوڑ دیں گے. میں نے کہا میرے پاس ان کا ذائچہ پیدائش ہے, میری ان سے دوستی ہے, گپ شپ ہے, میں انہیں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. چودھری صاحب جب فیصلہ کر لیتے ہیں وہ اس فیصلے سے نہیں ہٹیں گے, اور وہی ہوا. اچھا, اب اصل میں ان کو ضرورت پڑ گئی ہے بھائی جان, یہ ان کو پتہ ہے ان کی حکومت آنی ہے, اور یہ ایکچوئل جو فوٹیج عوام میں پی ٹی آئی کی ہے وہ کسی کی بھی نہیں ہے. لہذا وہ سہارا لینے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ
اب उनको सख्त वक्त उनका आने की तरफ जायचा जो है वो जाएगा। सख्त वक्त आने की तरफ जायचा जाएगा। बिल्कुल नाजरीन, कुछ मुख्तसर वक्त था, डॉक्टर साहब ने आज हमें वक्त दिया, इनकी नवाजिश है, इनकी मोहब्बत है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो बल्ले का निशान लिया गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट जा रही है, और डॉक्टर साहब की भी प्रेडिक्शन है और कानूनी माहिरीन का भी बताना है कि बल्ले का निशान वापस मिलने के कभी इम्कानात मौजूद है। और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और जबरदस्त चीज कि उनके जो वाइस कप्तान है, चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी, मुल्तान से ताल्लुक है, वो सबसे सख्त मुकदमे में इमरान खान के साथ खड़े रहे, डटे रहे, नहीं छोड़ा। अगर सजाए मौत का मुकदमा होता तो उनके ऊपर भी यही चार्ज लगता। तो अब वो बाहर आएंगे और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कैंपेन है वो भी मजीद आगे बढ़ेगी। इस हवाले से जो भी मुमकिन तौर पर मुस्तकबिल का पस मंजर होगा, मुस्तकबिल की पेशन गोइयां होंगी, तो इंशाल्लाह कल परसों में डॉक्टर उमर फारूक साहब को एक बार फिर से जहमत देंगे, इनकी कुछ माजी की प्रेडिक्शंस को लेकर आगे की जो सूरत हाल है उसे जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए मुझे और आपके अपने प्यारे डॉक्टर उमर फारूक को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।